इस वक्त आपको लग रहा होगा कि मैं किसी पसमानदा इलाके में हूं या मैं किसी जंगलाती एरिया में हूं, लेकिन आपको मैं ये बात बाबर कराना चाहती हूं कि मैं जिला अनंतनाग के एक ऐसे इलाके में हूं जिसे सरनल बाला के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले मैं आपको ये इलाका दिखाना चाहूंगी कि ये जो इलाका है बहुत ही ऊपरी इलाका है, यानी बस्ती से यहाँ पे बहुत सीढ़ियों को चढ़ना पड़ता है, उसके बाद ये इलाका आता है। और इलाका जो है गुंजान आबादी वाला इलाका है और ऐसा लग रहा है कभी इसकी सफाई सुथराई अमल में नहीं लाई गई। और इस लोकेशन की अगर बात करें, जिस तरह से आप देख रहे हैं, ये जो है ये जियारत बाबा सिद्दीक अल खलीफा हजरत ज़ैनुल आबिदीन यानी कि उनकी जियारत है, और उसके साथ साथ यहाँ पे कब्रिस्तान भी है और आज तक इसकी सफाई सुथराई उस तरह से अमल में नहीं लाई गई। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि आज यहाँ पे एनसी की जानिब से, जो एनसी के नायब सदर अनंतनाग है इमरान अमीन शाह, वो आप देख रहे हैं कि किस तरह से वो हाथों में कटर लिए हुए हैं और वो खुद इस घास को जो है यहाँ से हटा रहे हैं, काट रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये हर किसी इंसान में ये शऊर होना चाहिए। इससे ये साफ तौर से वाज़ेह होता है कि इंसान के अंदर जब होता है कि नहीं सफाई होनी चाहिए, तभी वो अपने माशरे को साफ सुथरा रख सकता है, न सिर्फ अपने इलाके को बल्कि जितने भी आस पड़ोस में इलाके हैं, जो भी नेबरिंग इलाके हैं, वहाँ पे साफ सुथरा रखना जो है हर किसी इंसान पे फर्ज है। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं, खुद इमरान अमीन शाह जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर है डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग से, वो किस तरह से यहाँ पे इस घास को हटा रहे हैं। और उसके साथ मैं आपको दिखाना चाहूंगी ये व्यू कि जिस तरह से मैंने पहले ही बोला था कि ये ऊपरी इलाका है और यहाँ पे उस तरह से सफाई कर्मचारी या दीगर लोग जो है वो नहीं पहुंच पाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ के लोग जो है वो भी कहीं ना कहीं उनमें भी सख्त नाराजगी पाई जा रही थी कि कभी यहाँ पे इंतजाम की जानिब से कोई नहीं आता है। लेकिन आज उनमें खुशी पाई जा रही है, जो ही यहाँ पे म्युनिसिपल कमेटी के औहदेदार आए, जो ही यहाँ पे लोग आए और जिस तरह से हमने दिखाया कि किस तरह से यहाँ पे सफाई सुथराई हो रही है। हमारे साथ मौजूद है नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर इमरान अमीन शाह, से बात करते हैं। जिस तरह से हमने देखा कि आप खुद यहाँ पे ये घास काट रहे थे, क्या सोच कर काट रहे थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमें कोई सियासत नहीं है। ये एक यहाँ पे जो ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह उनके खलीफा रहे हैं, यहाँ पे उनके शागिर्द थे, इनका यहाँ पे मकबरा है और यहाँ पे एक ग्रेवयार्ड भी था। परसों हमारी नजर में आया, इन्होंने फोन करके हमें बुलाया, हम पूरा टीम जो अनंतनाग में काम कर रहा है नेशनल कॉन्फ्रेंस का, सारे आए और हमने यहाँ पे इनके दुख दर्द में शरीक हो गए। और इन्होंने रोते पिलाते कहा कि यहाँ पे एक मकबरा था, वहां से कुत्तों ने खड़ियां निकाली थी, तो वो हमसे रहा नहीं गया। हमने उसी टाइम उमर सरकार जो हमारा वजीर आला है उमर अब्दुल्ला साहब और हमारे कायदे सानी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब, हमारे जो डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट है सदर है मोहम्मद अल्ताफ कुल्लू साहब, उनकी नोटिस में लाया और एडमिनिस्ट्रेशन से हमने बात की। उसके बाद हम म्यूनिसिपलिटी में जो चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर है आसिफ अली बेग साहब, जो सेक्रेटरी साहब है अब्दुल्ला साहब, जो सेंट्री के इंस्पेक्टर है फयाज साहब, सबको एक साथ हमने वहाँ पे इनकी जो गुजारिशात, इनके जो इनकी ग्रीवेंस थी वो सरकार की नोटिस में लाई। और आज आप खुद देख रहे हैं पूरा अमला जो है म्यूनिसिपलिटी का यहाँ पे लगा है, इस ग्रेवयार्ड को क्लियर कर रहे हैं, इस जियारत शरीफ को क्लियर कर रहे हैं। आज से मुझे नहीं लगता 50 साल से यहाँ पे कोई डेवलपमेंट हुई है या किसी ने यहाँ पे कोई आया है, क्योंकि बदकिस्मती से यहाँ पे बड़ी शख्सियत इस सरनल बाला में निकली है, लेकिन कभी इन गरीब लोगों की तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। हमने जब ये सुना, मीडिया के किसी भाई ने हमारी तक बात पहुंचाई, हम उसी टाइम 5 मिनट में यहाँ पहुंचे, इनके साथ वादा किया कि अगले हफ्ते में आपको ये हम क्लियर करके देंगे और आज हम इसमें इंशाल्लाह खुदा के फजल करम से कामयाब हो गए। जिस तरह से हमने खुद इस इलाके का जायजा लिया, हमने देखा कि शायद यहाँ पे सफाई कर्मचारी भी उस तरह से नहीं आते होंगे क्योंकि बहुत ऊपरी इलाका है। तो और ये भी देखा हमने कि जो यहाँ के लोग हैं उन्होंने जब आपका अमला देखा यहाँ पे तो वो काफी ज्यादा खुश हुए।
تو کیا سوچ کے آپ نے سوچا کہ یہاں پہ آئیں گے؟ ہمیں آپ کی وسادت سے ہم لوگوں تک جو قصبے کے عوام ہے ان تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں. پی ڈی پی یا بی جے پی یا دوسری جماعتیں جو ہے اپنی پارٹی ان کے جھانسے میں نہ آئے. عمر عبداللہ سرکار بہت کام کر رہی ہے, اچھا کام کر رہی ہے. ہمیں گراؤنڈ میں انہوں نے رکھا ہے اور ہم لوگوں تک پہنچ رہے ہیں, اور لوگوں کے جتنے بھی گریونس ہیں ہم سرکار تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں کہیں پہ نہیں ہو سکتا ہے, کہیں پہ کوئی گریونس رہ سکتی ہے, اس میں دیر لگ سکتی ہے, لیکن ہماری طرف سے کوشش ہے جتنی جلدی جتنا ہو سکے ہم جو قصبے کے عوام کو ہم راحت پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہاں پہ کوئی تعمیرات بھی کیا جائے گا؟ یہاں پہ پہلے جو سٹیئرز تھے وہ بنائے گئے ہیں, ابھی حال ہی میں 15 دن پہلے ان کی یہ دیرینہ مانگ تھی سٹیئرز کا, اس میں کام ہو گیا ہے. تو ابھی آگے بھی اس میں ٹائلز لگیں گی, باقی کام بھی ہے. دوسری سائڈ میں ان کو یہ لک روڈ ایک ہے وہ بھی کنیکٹ کرنا ہے. ابھی جو ان کا یہ تھا مسئلہ, امپورٹنٹ مسئلہ تھا کہ یہاں پہ جو گھاس ہے, یہاں پہ جو کچرا ہے, یہاں پہ جو دوسری چیزیں ہیں, ان کو جنگلی جانوروں کا خطرہ ہوتا تھا. ان کا کہنا ہے بہت بار تیندوا آیا اور ہم 10 دن 4 دن باہر گھر سے نہیں نکلے. کتے بھی یہاں پہ گھوم رہے تھے اور اسی گھاس میں ہوتے تھے. لیکن آنے والا وقت بہت کروشل تھا کیونکہ سردی کا موسم ہے اور برف پڑنے والی ہے. تو اسی حساب سے ہم نے ان کا جو درد ہے سمجھا اور ہم نے متعلقہ حکام کے ساتھ بات کی, اور ہم نیشنل کانفرنس کی طرف سے ہم گراؤنڈ لیول میں کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی بہت مضبوط ہے. شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. تو یہ تھے ہمارے ساتھ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر, ڈسٹرکٹ نائب صدر اننت ناگ عمران امین شاہ, جو ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, اور انہوں نے یہ بتایا کہ اگر اس علاقے کی بات کریں, میں پہلے آپ کو دکھانا چاہوں گی کہ یہ پہاڑ کے بہت ہی قریب ہے, اور جس طرح سے موسم سرما جو ہے اس نے دستک دی ہے, اور جو ہی موسم سرما میں جو ہی تھوڑی سی بارشیں ہوتی ہے, برف باری ہوتی ہے, تو یہاں سے جنگلی جانور آ جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ گفا بھی دیکھ سکتے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ کافی پرانی گفا ہے اور تواریخی حیثیت رکھتا ہے یہ علاقہ, کیونکہ یہاں پہ ساتھ ہی میں زیارت شریف حضرت بابا صدیق خلیفہ حضرت زین العابدین ان کی زیارت بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ چشمہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ایسا مانا جاتا ہے کہ جب ضلع اننت ناگ میں اگر پانی جو ہے بند کیا جاتا, لیکن اس چشمے سے کبھی پانی جو ہے وہ غائب نہیں ہوتا. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی اونچائی پہ علاقہ ہے, کبھی اس کی طرف دھیان نہیں دیا گیا تھا, کافی زیادہ نظر انداز ہوا تھا, اور 15 دن قبل ہی یہاں پہ سٹیئرز بنائے گئے, اور آج جو ہے اس کی صفائی ستھرائی عمل میں لائی جا رہی ہے, گھاس کاٹا جا رہا ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ جو سٹیئرز لگائے گئے ہیں اس پہ ٹائلنگ بھی ہوگی. کہیں نہ کہیں جو یہاں کے لوگ ہیں ان میں خوشی پائی جا رہی ہے, ان کو لگ رہا ہے کہ پہلی بار ان کے پاس کوئی عملہ آیا ہے, کوئی عہدیدار آیا ہے ان کی داد رسی کرنے کے لیے. تو کوئی کوشش کریں گے جو یہاں پہ مقامی لوگ ہیں ان سے بھی بات کریں. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے, جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایسا لگ رہا ہے کبھی کوئی عملہ یہاں پہ آیا ہی نہیں ہے, کافی پسماندہ علاقہ ہے اور اونچائی پہ قائم ہے, تو کیا کہنا چاہیں گے جب یہاں پہ یہ عملہ آیا؟ جی میم, ہم سرول بالا کے رہنے والے ہیں, تو یہاں پہ ہمیں بہت ہی پرابلم ہے. یہاں پہ نہ کوئی صفائی کرنے والے آتے ہیں. یہاں پہ جو سویپر ہے یہ آتا ہے سال میں یہ 2 بار آتا ہے, جب کسی کی شادی ہوتی ہے یا جب کوئی مر جاتا ہے. اور یہاں پہ آپ یہ گریو یارڈ کی حالت تو دیکھ ہی رہے ہیں. یہاں پہ تو مطلب یہ پچھڑے ہوئے گاؤں سے بھی زیادہ پچھڑا ہوا علاقہ ہے. آج یہاں پہ عمران صاحب آئے ہیں تو انہوں نے یہ کٹر والے ساتھ لائے ہیں. اب یہ کچھ دیر مجھے لگتا ہے 1 گھنٹہ تک کام کریں گے, پھر یہ بھی بھاگ جائیں گے. تو کیا آپ یہاں پہ ہی رہتے ہیں؟ ہاں جی میم, ہم یہیں پہ رہتے ہیں, ہم وہاں پہ رہتے ہیں, آگے رہتے ہیں. ہم آپ سے جاننا چاہیں گے, جس طرح سے ہم نے دیکھا پہاڑی کے قریب ہے, گفا ہے, چشمہ ہے, زیارت ہے, اس کی کیا اہمیت ہے؟ ایسا لگ رہا ہے اس کی کافی اہمیت ہے. مطلب میم یہ جو علاقہ ہے یہ اتنی پہاڑی پر بھی نہیں ہے. پہلگام میں آپ دیکھ سکتے ہو یا ہاپت ناڈ کے علاقے میں دیکھ سکتے ہو وہ کتنی ٹاپ پہ ہے. وہاں پہ تو ٹرانسپورٹ کی اویلیبلٹی ہوتی ہے, یہاں پہ تو کچھ بھی نہیں ہے, تو ٹاؤن کے ساتھ جڑا ہوا ہے. میں یہ کہتا ہوں آپ کو کہ ایون میونسپلٹی والا یہاں پہ خالی 2 بار آتا ہے, جب یا کسی کی شادی ہوتی ہے جب یا کوئی مر جاتا ہے. تو کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے یہاں پہ؟ تو یہ رینویٹ کرنے کی ضرورت ہے. مطلب یہاں پہ جو یہ کام ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ سٹیئرز کا کام ہوا یہاں پہ, یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ کام کیسا ہوا ہے. آپ خود ہی میڈیا والے ہو, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کام کیسا ہوا ہے یہاں پہ. تو جس طرح سے آج یہاں پہ عمران امین شاہ صاحب خود آئے ہیں, آپ کو کیا توقعات ہے ان سے؟
हमको इमरान साहब से तवक्का है, ये आते हैं यहाँ पे, कभी कभी आते हैं, इन्होंने यहाँ पे लाइटर्स भी डोनेट किए हैं अपने जेब से। मतलब ये यहाँ पे कभी कभी ये आते हैं तो इनके साथ कोई अमला जरूरी होता है। मतलब आज ये कटर वाले आए हैं, मतलब ये 10 मिनट आधा घंटा काम करेंगे, ये भी भाग जाएंगे, मैं ये कन्फर्म बोलता हूँ आपको। शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ यहाँ के मुकामी जो हमारे साथ बात कर रहे थे। तो मैं आपको यही बता दूं कि ये इलाका जो है, जिस तरह से इन्होंने कहा कि ये जिला अनंतनाग के हदूद में ही है, टाउन में ही पड़ता है, और जो भी देखने वाले होंगे उनको पता ही होगा कि सरनल बाला जो है, सरनल ये जिला अनंतनाग के हदूद में ही आता है। लेकिन यहाँ पे जो है सफाई सुथराई उस तरह से नहीं होती है, या यहाँ पे अगर तामीराती सरगर्मियों की बात करें उस तरह से पहले नहीं हुई है, लेकिन अब पहल की है एनसी के जो डिस्ट्रिक्ट नायब सदर अनंतनाग है उनकी जानिब से पहल की गई है कि इस इलाके को ब्यूटिफाई किया जाए, जाज़िब नज़र बनाया जाए, जिसकी कहीं ना कहीं सराहना होनी चाहिए, दाद देनी चाहिए।